शख्स को गिरफ्तार किया गया है। अमरीकी मीडिया के मुताबिक आसिफ मर्चेंट पर ईरान से राबतों का इल्जाम है। आसिफ मर्चेंट को 12 जुलाई को अमरीका से जाने की तैयारी के वक्त गिरफ्तार किया गया। अपडेट करते चलें अहम खबर से। अमेरिका में आसिफ मर्चेंट नामी शख्स गिरफ्तार कर लिया गया है। इस बारे तफसील बताएंगे अमेरिका में मौजूद हमारे नुमाइंदे खुरम शहजाद। खुरम, बताइए आसिफ मर्चेंट पर क्या इल्जामात सामने आए? जी, आसिफ मर्चेंट पर 3 इल्जामात उन पर लगाए गए हैं। एक अमेरिका में शूटिंग का इल्जाम है कि शूटिंग करना चाह रहे थे। दूसरा इल्जाम यह है कि वो बहुत बड़े प्रोटेस्ट में शरीक होना चाह रहे थे। तीसरा किसी पॉलिटिशियन या अमेरिकी किसी ऑफिशियल को, गवर्नमेंट ऑफिशियल को कत्ल करना चाह रहे थे। इसके लिए उन्होंने एक हिटमैन की सर्विस हासिल की। इसके अलावा उन्होंने एक और बंदे के साथ रब्ता किया। उस बंदे को उन्होंने $5000 भी दिए, जो कि अंडर कवर एजेंट ही था FBI का। तो जो आसिफ मर्चेंट है, इनका ताल्लुक कराची से है। एक इनकी बीवी पाकिस्तान में है और एक बीवी इनकी ईरान में है। तो ईरान में ये अभी रिसेंटली होके आए थे और उन्होंने आके यहाँ पे प्लॉटिंग शुरू की FBI के मुताबिक। और FBI का ये भी कहना है कि इस हवाले से हमने मुकम्मल इन्वेस्टिगेशन की है और ये ईरान की हुकूमत के साथ राब्ते में था। और ईरान की उन्होंने प्ले बुक का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। अटॉर्नी जनरल ने उनका ये कहना था कि ईरान की प्ले बुक से डायरेक्ट इसको इंस्ट्रक्शन मिली थी, जिसके और नतीजे में वहाँ से जाके जो FBI का इंफॉर्मेंट था उसके साथ यहाँ पे अमेरिका में वहाँ से रब्ता किया और उसको कोडवर्ड्स के अंदर उसके साथ बात की। उस बातचीत को पूरा करने के लिए न्यूयॉर्क में इनकी मुलाकात हुई। न्यूयॉर्क में इन्होंने आपस में जो बातचीत की वो भी रिकॉर्डेड थी। उसके बाद इन्होंने एक हिटमैन हायर किया जिसको पैसे दिए। और उसके बाद ये अब इनका जो अगला प्लान ये था कि डॉक्यूमेंट्स चोरी करने थे, प्रोटेस्ट का प्लान करना था, एहतजाज का प्लान करना था किसी जगह पे, और उसके बाद किसी US पॉलिटिशियन या US गवर्नमेंट ऑफिसर को कत्ल करना था। तो उस हवाले से इन पे जो है वो सजाएं जो है लगाई गई हैं। 46 साल इनकी उम्र है। जो है न्यूयॉर्क की अदालत ने इनको सजा दी है। और इनकी जो फैमिली, एक फैमिली पाकिस्तान और एक ईरान में है। अच्छा खुरम, ये बताइएगा कि इनका पूरा ग्रोह है और क्या मजीद कोई अफराद हैं जो इनके साथ मिले हुए हैं? उनकी गिरफ्तारी का अभी तक कोई हुक्म जारी हुआ है? नहीं, जो दूसरे ये अभी तक तो अमरीकी हुकूमत के मुताबिक ये अकेले काम कर रहे थे ईरान की हुकूमत के साथ मिलके। तो उसके लिए उनका ये कहना था कि सारा जो प्लॉट था ये ईरान में बना था और इसको अमेरिका में एग्जीक्यूट करना था। और इसके पीछे ईरानियन जो ऑफिशियल्स हैं वो बराह रास्त इसका ताल्लुक है। अकेला बंदा ये काम कर रहा था। इसके पास इतने पैसे भी नहीं थे कि खुद से कोई खरीदारी कर सकता। तो इसके लिए उसने वहाँ से ओवरसीज से पैसे मंगवाए और वो हिटमैन को $5000 दिया। तो अभी तक जो FBI और अटॉर्नी जनरल का ऑफिस है उसके मुताबिक ये एक गैंग नहीं था, एक बड़ा नेटवर्क नहीं था, बल्कि एक इंडिविजुअल ईरान की हुकूमत के साथ मिलकर अमेरिका में कत्ल गारत करना चाह रहा था। अच्छा खुरम, आपने जिस तरह के कहा कि किसी भी सियासी शख्सियत को अगला हदफ बनाने वाला था, क्या ये तयन हो सका कि अगली शख्सियत कौन थी और पीछे वजूहात क्या थी, मुहर्रिकात क्या थे? अभी उन्होंने जो अटॉर्नी जनरल और FBI के ऑफिस ने जो असिस्टेंट अटॉर्नी जनरल मैथ्यू ऑल्सन है, वो उन्होंने नेशनल सिक्योरिटी डिवीजन से उनका ताल्लुक है। उन्होंने कहा कि ये जो है वो मुख्तलिफ अमेरिका की मुख्तलिफ रियासतों में जाके प्रोटेस्ट करना चाह रहा था और वहाँ पे किलिंग प्लॉट करना चाह रहा था। और उन्होंने इस सारे मंसूबे का जो है वो जो बंदा हुकूमत के साथ मिला हुआ था उसको CS के नाम से उन्होंने आइडेंटिफाई किया रिपोर्ट के अंदर। तो उनका ये कहना था कि CS को उसने बाकायदा किलिंग प्लॉट जो है वो अपने इशारों से, अपनी बातों से और अपने प्लानिंग के साथ और उसको बताया कि कैसे करना है, कैसे हमने लोगों के डॉक्यूमेंट्स चोरी करने हैं, उस डॉक्यूमेंट्स की बुनियाद के ऊपर कैसे हमने फिर आगे प्लान प्रोटेस्ट करने हैं और उसके नतीजे में फिर किसी US गवर्नमेंट या पॉलिटिशियन को हम निशाना बनाएंगे। तो ये दोनों बंदे जो थे वो उसके साथ हुकूमत के साथ मिले हुए थे, जिसके साथ वो मिलके काम कर रहा था। और उन्होंने ना सिर्फ रिकॉर्डिंग, वीडियो और ऑडियो रिकॉर्डिंग की, बल्कि उसकी सारी जो असिस्टेंस थी उसको भी उन्होंने मॉनिटर किया। जो अहम बात यह है कि उसने ओवरसीज से पैसे मंगवाए। उसके बाद वहाँ से ओवरसीज से ही यहाँ पे CS नामी जो एजेंट था उसको कॉल करके उसके साथ सारी जो है वो इंस्ट्रक्शन दी कि कैसे हमने प्लॉट को एग्जीक्यूट करना है और कैसे हम जो क्रिमिनल जो एक्टिविटीज हैं उनको आगे लेके कैसे चलना है। उसके लिए जो FBI के मुताबिक उन्होंने जो US भी इस्तेमाल करके एक घर को टारगेट किया था जहाँ से उन्होंने डॉक्यूमेंट्स और आइडेंटिटीज वगैरह चोरी करनी थी और जिसके नतीजे में जो फर्दर उन्होंने जो है वो किलिंग जो है वो प्लान करनी थी। अच्छा खुरम, ये बताइएगा कि ये अमेरिका से बाहर जाते हुए गिरफ्तार इन्हें किया गया है, ये अमेरिका में कब से क़याम पजीर थे? इससे पहले भी क्या इन पे शक किया गया था?
جی بالکل، ان کو جو ایف بی آئی کی جو یہاں پہ جو اٹارنی جنرل ہیں ان بیرن پیس، ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے یہ جو پوری جہاں جہاں پہ یہ جا رہا تھا کافی عرصے سے یہاں پہ مقیم تھا، اور یہ جہاں جہاں پہ بھی جا رہا تھا جس کے لیے انہوں نے آفیسز کا ذکر کیا، ان آفیسز میں ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ ٹیکساس، نیو یارک، واشنگٹن، ورجینیا اور اس کے علاوہ جو دوسری مضافاتی ریاستیں ہیں وہاں پہ اس نے ٹریول کیا، اور وہاں پہ جن لوگوں سے ملا ان سے بھی پوچھ گچھ کی گئی ہے۔ لیکن ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ اس کے پیچھے جو محرک ہے وہ جو اس نے یہ جو آصف مرچنٹ ہے، اس نے جو لوگوں سے گفتگو کی اس کے مطابق اس کو بہت غصہ تھا کہ ایران کے جو آفیسرز ہیں، خاص طور پہ ایرانی جنرل سلیمانی جو ہے، اس کے قتل کے بعد اس کے اندر زیادہ وہ جذبات ہے کہ اس کا بدلہ لینا ہے۔ تو اس نے جو لوگوں سے گفتگو کی، پھر ایف بی آئی نے پورے امریکہ میں جہاں جہاں گیا ان لوگوں کے ساتھ انٹرویوز کیے اور اس کے متعلق مزید ایویڈنسز اکٹھے کیے کہ اس کا یہ جو اپنا ذاتی غصہ ہے کہ اس کے پیچھے کے محرکات ہیں۔ تو بعد میں ٹھیک ہے، ریکی کی لوگوں سے انٹرویوز کیے۔ اچھا خرم، کیا ایران نے اس حوالے سے کوئی تردیدی بیان دیا؟ ابھی تک ایران کی طرف سے کوئی بیان نہیں آیا۔ یہاں پہ جو میڈیا ہے انہوں نے رابطہ کیا ایرانین اسپوکس پرسن سے، تو اس نے کوئی بھی کامنٹ دینے سے انکار کر دیا۔ ٹھیک ہے، اور اب اس حوالے سے تحقیقات بارے کیا پیش رفت سامنے آ سکتی ہے؟ اور دوسرا، وائٹ ہاؤس کے ترجمان نے اس حوالے سے پہلے تردید کی تھی اور اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ انہی کے اٹارنی جنرل اس حوالے سے تصدیق کر رہے ہیں۔ یہ بالکل پہلے جو چونکہ وہ ابھی معاملہ جو تھا انڈر انویسٹیگیشن تھا کہ اس کا انٹرنیشنل لنکس جو ہیں وہ ڈیولپ نہیں ہو سکے تھے۔ اب جب کہ اٹارنی جنرل کے مطابق ہمارے پاس ٹھوس ثبوت موجود ہیں کہ یہ اس کے پیچھے ایرانین حکومت کی پلے بک سے کی اٹیچمنٹ تھی، جو ایرانین گورنمنٹ ہے اس کے ساتھ مل کے یہ کام ہو رہا تھا، تو اب انہوں نے ایف بی آئی کے جو ڈائریکٹر ہیں کرسٹوفر رے، ان کے مطابق ڈائریکٹ کلنگ جو پلاٹ تھا جس کے اندر یو ایس سٹیزن کو کل کرنا تھا، تو اب وہ اسٹیبلش ہو گیا ہے۔ تو اب یہ ابھی تھوڑی دیر میں اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی بھی بریفنگ ہے، تو اس میں بھی اب یہی بات ڈسکس ہوگی کہ کیسے ایرانین گورنمنٹ دوسرے ممالک میں جو ہے وہ کر سکتی ہے، آپریشن کر سکتی ہے۔ لیکن یہاں پہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ انڈیا کا بھی ایک ایجنٹ ہے، اس کو بھی پکڑ لیا گیا ہے جس نے امریکہ کے اندر امریکی شہری کو قتل کرنے کی سازش کی۔ اس کے پیچھے بھی اب انڈین جو حکومت ہے اس کے اہلکار بھی شامل تھے، تو وہ بھی اس وقت انویسٹیگیشن جاری ہے۔ ٹھیک ہے، ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا خرم۔ ہم اپنے ناظرین کو بتاتے چلیں کہ امریکہ میں آصف مرچنٹ نامی شخص کو گرفتار کیا گیا ہے، اور امریکی میڈیا کے مطابق آصف مرچنٹ پر ایران سے رابطوں کا الزام ہے۔ آصف مرچنٹ کو 12 جولائی کو امریکہ سے جانے کی تیاری کے وقت گرفتار کیا گیا تھا۔ مزید تحقیقات کے لیے اس کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور اس پر اب مزید تحقیقات ہوں گی۔ آصف مرچنٹ کا پینسلوانیا میں ڈونلڈ ٹرمپ پر ہونے والے حملے سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ امریکی پولیس اور ان کی ذرائع یہ دعویٰ کر رہی ہے امریکی سیاستدان یا حکام کے قتل کی منصوبہ بندی کے الزام میں پاکستانی پر فرد جرم عائد کی گئی ہے، اور کہا گیا ہے کہ ان کا رابطہ ایران سے تھا۔ آصف مرچنٹ کے ایرانی حکومت سے مبینہ روابط ہیں۔ امریکی محکمہ یہ کہہ رہا ہے مرچنٹ جن کرائے کے قاتلوں سے رابطے میں تھا وہ دراصل انڈر کور ایف بی آئی اہلکار تھے۔ امریکی میڈیا کا یہ دعویٰ سامنے آیا ہے۔ سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ پر قاتلانہ حملہ ہوا تھا۔ 14 جولائی کو یہ حملہ ہوا تھا جب وہ اپنے کارکنان سے خطاب کر رہے تھے، اور اس کے بعد ہی تحقیقات کا سلسلہ شروع ہوا تھا اور امریکہ میں بڑے افسران کو عہدوں سے ہٹا دیا گیا تھا۔ خرم سے ہی اس بارے بات کریں گے۔ خرم، تحقیقات میں کوئی پیش رفت ہوئی، کوئی نئی تفصیل سامنے آ سکی اس بارے؟ جی ابھی تو تفصیلات تو وہی ہیں جو پہلے اٹارنی جنرل اور ایف بی آئی کے جو تھے ڈائریکٹر، انہوں نے مشترکہ پریس کانفرنس کی تھی، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ مزید حقائق جو ہیں وہ عوام کے سامنے پیش کیے جائیں گے۔ اگر ایرانین حکومت اس میں ڈائریکٹ انوالو ہوتی ہے تو ایران کے اوپر بھی سخت جو ہے وہ پابندیاں اور اس کو انٹرنیشنل جو عدالت کے کٹارے میں لایا جائے گا۔ تو یہ ان کا مشترکہ ان کا یہ کہنا تھا کہ جو اگر ڈائریکٹ لنک اسٹیبلش ہو جاتا ہے ایران کے ساتھ، جو دوسرے جو ایف بی آئی کے اہلکار ہیں، جو سینئر اہلکار ہیں، ان کے مطابق یہ ایرانین جنرل سلیمانی کے قتل کے بعد ان کا جو اس کے اندر سینٹیمنٹ پیدا ہوئے اور اس نے لوگوں کے ساتھ ڈسکس کرنا شروع کیا کہ وہ کیسے اس کا بدلہ لے سکتا ہے۔ تو اسی حوالے سے جو اہم بات یہ ہے کہ اس کے پاس فائنینشیل اتنے ایسٹس نہیں تھے کہ خود سے کوئی چیز خرید سکتا، تو اس کو اس کے لیے اوورسیز سے پیسے منگوانے پڑے۔ تو اس میں رپورٹ میں یہ تو نہیں بتایا گیا کہ کس ملک سے اس نے پیسے منگوائے، لیکن اس میں یہ ذکر کیا گیا کہ اس کی فائنینشیل پوزیشن اتنی مضبوط نہیں تھی کہ خود سے خرچہ کر سکے۔ تو یہ بھی بتایا گیا کہ اس کی 2 فیملیز ہیں، ایک پاکستان میں دوسری ایران میں،
तो उसी हवाले से उनका ये कहना था कि जो सिक्योरिटी जो एहलकार हैं जिनके साथ ये मिल के कार्रवाई कर रहा था, दोनों अंडर कवर एजेंट थे, दोनों के साथ मिलके इसने जो है वो कत्ल का प्लान बनाया। $5000 इसने कैश दिए एक हिटमैन को जो कत्ल में शरीक होना चाह रहा था, और दूसरा बंदा था उसको भी इसके अंदर असिस्टेंस के तौर पे शामिल किया, लेकिन उसको कोई पैसे नहीं दिए दूसरे बंदे को। तो उनके जो गवर्नमेंट है, क्योंकि दोनों गवर्नमेंट की बिहाफ पे काम कर रहे थे, इस वजह से उनके पास वीडियोस ऑडियोज की मुकम्मल डिटेल मौजूद। अच्छा खुर्रम शहजाद, ये बताइएगा कि जो किराए के कातिल हैं जिससे ये राबते में था वो अंडरकोर FBI एहलकार थे, इसके हवाले से क्या डिटेल्स हैं आपके पास? बिल्कुल, उसके लिए उन्होंने जो वर्ड इस्तेमाल किया, एक बंदे के साथ इसने राब्ता किया, इसको अपने साथ मिलाया, तो उसने जाके पुलिस को बता दिया कि ये बंदा मेरे साथ जो है वो मेरे कत्ल गारत में मुझसे करवाना चाह रहा है, हेल्प चाह रहा है। तो वो उस बंदे ने जब पुलिस से बात की तो पुलिस ने उसको एक और बंदे से मिलवाया जो कि हिटमैन था। तो दोनों ने मिल के इसके साथ काम करना शुरू कर दिया। तो दोनों ही पुलिस के एहलकार थे जिनके पास वीडियो ऑडियो की सारी टेक्नोलॉजी मौजूद थी, उसके साथ मिलकर सारी उन्होंने प्लानिंग की। जब सारा कुछ हो गया तो जुलाई के महीने में इसको शक हुआ आसिफ मर्चेंट को कि कोई मसला खराब हो सकता है, तो उसने मुल्क से भागने के लिए प्लानिंग शुरू कर दी, जो उसने अपने दोनों जो पार्टनर्स थे उनके साथ शेयर कर दी। तो उन्होंने फिर आगे रिपोर्ट किया तो इसको फिर पकड़ लिया गया जुलाई के महीने में। तो इसका जो FBI के जो अंडरकवर एजेंट थे उनके मुताबिक इसका जो प्लान था कि अगस्त या सितंबर में FBI के अंडर कवर एजेंट का भी नाम सामने आ रहा है। बहुत शुक्रिया खुर्रम शहजाद।